पुरअमन तो बड़ी तैयारी करके बैठे हुए। पुरअमन एहतजाज होता रहेगा, जो हमारा हक है। कांसा 25 मई को भी आप लोग पुरअमन थे ना, लेकिन वो लोग पुरअमन नहीं थे। लेकिन हम तैयार नहीं थे, हमें नहीं पता था कि राना सनाउल्लाह एक पुरअमन एहतजाज पे तशद्दुद करेगा। इस बार हम तैयार हैं और उसे मौका ही नहीं मिलेगा इस बार। कोई अलीमन गंडापुर की वीडियोस दिखा के इस तरह भी जोड़ने की कोशिश करें, रंग देने की कोशिश करें कि अब जत्थे को लेकर आ रहे हैं, एक तासुर देने की कोशिश करें कि इंतशार होगा, तो जिम्मेदारी आप पे डाली जाए। ऐसी कोई प्लानिंग है इनकी? देखें, पाकिस्तान की अदलिया भी जानती है, पाकिस्तानी कौम भी जानती है, मीडिया भी जानता है कि सनाउल्लाह से बड़ा मुजरिम, एक जुराइम पेशा आदमी, कातिल, झूठा, एक कब्जा ग्रुप, अगर वो जो भी वो कह रहा है, कौन कौम इसे मानेगी? और दूसरी तरफ शहबाज शरीफ, जैसे ह्यूमन राइट्स की रिपोर्ट है 97-99 में कि इसने कोई पता नहीं कितने 100 लोगों को मरवाया था पुलिस मुकाबले में। आबिद बॉक्सर की रिपोर्ट है। ये लोगों की क्या क्रेडिबिलिटी है? सब नवाज शरीफ ने ट्वीट भी किया, खैर ट्वीट उनको लिख के दी होगी मरियम साहिबा ने, लेकिन उन्होंने ट्वीट किया कि कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। आपने पढ़ी होगी, आपको पढ़ के सुनाई होगी किसी ने ट्वीट। नवाज शरीफ साहब, पहले तो मैं नवाज शरीफ मरियम की ट्वीट इसलिए नहीं पढ़ता क्योंकि वो अगर आपने कोई मज़ाहिया चीज़ पढ़नी हो तो उसकी ट्वीट्स पढ़ो, मेरे पास टाइम नहीं है। और नवाज शरीफ इतना डरपोक आदमी, और जितना करप्ट होता है उतना डरपोक होता है। सारी बात है, हमारे पंजाबी में कहते हैं काना होता है, कोई किसी का काना होता है तो डरता है ना, जो काना नहीं होता वो डरता है। असल में वो डरा इतना ज्यादा इसने और जरदारी ने पैसा चोरी करके बाहर रख लिया है। अब पहले पैसा चोरी करने में इन्होंने मुल्क को तबाह किया, अब उस चोरी को बचाने के लिए मुल्क को तबाह कर रहे हैं। खान साहब, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी बड़ी अहम, फैसल वोटा की प्रेस कॉन्फ्रेंस की बात नहीं करी, दूसरे वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस, उसमें मुलाकात नहीं मुलाकातें बोला गया था, मुलाकात का प्लूरल। तो आप इस खबर की तस्दीक करते हैं? मैं अब अगर मुझे फौज की फिक्र ना हो अपने मुल्क की, मैं अपने मुल्क की फौज को मजबूत देखना चाहता हूँ, लेकिन आप इस खबर की तस्दीक करते हैं? नुकसान नहीं करना चाहता। लेकिन जितनी स्टूपिड और फूलिश प्रेस कॉन्फ्रेंस वो थी ना, बल्कि इनको अंदर आर्मी की तरफ से टोकना चाहिए कि मैं अगर उसका पूरा जवाब दे दूं, जो मुझे पता है जो हुआ है ये साजिश में, जो शिकार थे उसमें, जो फनकार थे, अगर मैं कहीं उनका नाम ले दूं तो या तो अपने मुल्क को नुकसान पहुंचेगा, इसलिए मैं चुप हूँ। अच्छा, एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस की बात सुनाई दे रही है, जो आने वाली कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस है किसकी हो सकती है आपके मुताबिक, और आपका बयानिया ये मार्च जो इस पे कोई असरअंदाज हो सकती है? जो भी करेगा अपने आप को जलील करेगा। अच्छा खान साहब, जो मार्शल लॉ के हवाले से बातें हो रही हैं, आपको लगता है इसके इम्कानात हैं, क्योंकि आप वजीर आजम रह चुके हैं पाकिस्तान के, आपके अंदाजे के मुताबिक ऐसा हो सकता है? मुल्क को तबाह करना है मजीद, और पहले चोर बैठा दिए फिर मार्शल लॉ लगा दो, तो तबाह करना है, दुश्मन की जरूरत नहीं पड़ेगी। सहाफी जो मुल्क छोड़कर जा रहे हैं, आपको अपने घर में तहफ्फुज़ न दिया, गैर में तहफ्फुज़ ढूंढेंगे, इंटरनेशनली हमारा इमेज क्या जाता है? ये सबसे शर्मनाक, तहफ्फुज़ के लिए दियारे गैर जाना पड़े, सबसे शर्मनाक चीज़ है जो सहाफियों से हो रहा है। मुशर्रफ के मार्शल लॉ में कभी ऐसा नहीं था, कभी ऐसा नहीं था जो ये कर रहे हैं। यानी ये और अरशद शरीफ से जो हुआ है, यानी हमने बड़ा मुझे रंज हुआ कि एक ऐसा हीरा इस मुल्क का, सहाफत का, जो असासा होता है मुल्क का, एक अच्छा सहाफ़ी जो तामीरी तनकीद करता है वो असासा होता है मुल्क का, उसको इन्होंने जो कत्ल करवाया है, इससे बड़ा जुल्म नहीं हो सकता। खान साहब, आपको लगता है कि आपको गिरफ्तारी करने की गलती ये हुकूमत कर सकती है? मैं इसको गलती कहूंगी क्योंकि अवाम बाकी आपके साथ है। मुझे ना कोई गिरफ्तारी से फर्क है, लेकिन आपको लगता है कि ऐसी कोई तैयारी की गई है या इस तरह की गलती की जा सकती है? गिरफ्तारी तो छोटी बात है, मैं क्या बैठा हूँ कि मैं कहता हूँ मरना तो अल्लाह ने फैसला किया होना जब लेके जाना, लेकिन अगर मुझे ऊपर लेके जाए तो अरशद शरीफ की तरह एक इज्जत से लेके जाए अल्लाह, लेकिन मुझे किसी खौफ ही नहीं है। अच्छा खान साहब, ये जो अभी ये जो पूरी तैयारी, एक तरफ मुज़ाकरात की बातें करते हैं, एक तरफ तैयारी करके बैठे हैं, एक तरफ तड़ियां लगाते हैं, धमकियां देते हैं, तो मुज़ाकरात और धमकियां तड़ियां एक साथ नहीं हो सकती, ये क्या मुनाफकत है? आप इसको मुनाफकत नहीं कहेंगे? या खेला जा रहा है, मतलब आवाम का टाइम जो है वो डिस्टर्ब किया जा रहा है, आवाम को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया जा रहा है कि किसी तरह आप ये मार्च खत्म कर दें? जो पाकिस्तान से जितना जुल्म हो रहा है ना इस वक्त, चोरों को पहले ऊपर बैठाया, फिर उन चोरों को ऊपर बैठाने के लिए अवाम को जिस तरह भेड़ बकरे नहीं होती, डंडे मार के बताएंगे जी आप इनको तस्लीम करो,
اور جو نہیں کرتا اس کو ننگا کر کے اور مارنا. سوال ہے کہ گن پوائنٹ پہ آپ اتنے لوگوں کو باہر لے کر آ سکتے ہیں تو محبت میں باہر آئے ہیں نا. ان کو کیوں لگتا ہے کہ گن پوائنٹ پہ ان کو باہر لے آئے ہوئے؟ یہ تو محبت میں آئے ہیں. اور فیصل واٹر صاحب اس سے ڈرایا تھا کہ خونی مارچ ہوگا, جنازے اٹھے کے پھر بھی آ گئے ہیں. چوروں کی غلامی سے بہتر موت ہے. تو یہ جو لوگ ہیں یہ نہ ڈرے ہیں, یہ فیصلہ کر بیٹھے ہیں کہ یہ آزاد چاہتے ہیں. آزاد خان صاحب, یہ جو ایک صدارتی نظام اور پارلیمانی نظام کا موازنہ کیا جائے, جس طرح ترکی کی بھی اگر میں اگزامپل دوں, تو آپ کو صدارتی نظام پاکستان کے حق میں بہتر لگتا ہے آگے مستقبل قریب میں؟ آپ کی رائے؟ میری ذاتی رائے ہے کہ بڑی سوائے 5-6 ملکوں میں پارلیمنٹری نظام کامیاب اس لیے نہیں ہوتا کہ پارلیمنٹری نظام کے لیے ایک اخلاقیات کا معیار ہونا چاہیے. اب انگلینڈ میں تو کبھی کوئی لوٹا نہیں ہوتا, وہاں تو کوئی منڈی نہیں لگتی, آکشن نہیں ہوتی سیاستدانوں کی, کیونکہ ان کا اخلاقیات کا معیار ہے. جدھر معیار نہیں ہوتا نا ادھر یہ کامیاب ہوتا نہیں ہے. اچھا خان صاحب, ایک آخری سوال جو کہ تھوڑا مشکل بھی ہوگا, پاکستان کا وزیر اعظم کتنا بااختیار ہوتا ہے؟ آپ بطور وزیر اعظم کتنے بااختیار تھے؟ اگر اس کو بھاری اکثریت ملی ہو وہ ہو سکتا ہے, یعنی بلیک میلنگ نہ ہو اتحادیوں کی. لیکن اگر کولیشن گورنمنٹ, چھوٹی سی مائنورٹی اور اس کے نیب بھی کسی اور کے پاس ہو, عدالتیں آزاد ہوں اور ہونی بھی چاہیے, لیکن اگر اس کے کنٹرول میں قانون کی حکمرانی نہ قائم کر سکے وہ, تو وہ پھر اس کے بعد وہ بااختیار نہ ہوا. اچھا خان صاحب, الیکشن تو ہوں گے نا, ابھی نہیں تو تھوڑی دیر سے ہو جائیں گے, لیکن الیکشن کمیشن پہ آپ کو اعتماد نہیں ہے. الیکشن کمیشن کے حوالے سے آپ تحفظات کا اظہار کر چکے ہیں, بھر جانے کے نوٹس کا اعلان بھی کر چکے ہیں, تو آپ اسی الیکشن کمیشن پہ اعتماد کر کے انتخابات کے جو بھی نتائج ہوں گے ایکسیپٹ کریں گے مینوان؟ کب جیت ہی رہے ہیں. 37 میں سے 29 الیکشن اس کرپٹ الیکشن کمیشن کے باوجود, اس کی دھاندلی کے باوجود جیتے ہم. یعنی ای وی ایم نہ بھی ہو تب بھی دھاندلی کے باوجود آپ جیت جائیں گے عام انتخابات اسی الیکشن کمشنر کے یہ ایسے ہے کہ پاکستان کبھی ہندوستان میں نہیں جیتا تھا, ہندوستان پاکستان میں نہیں جیتا تھا, اپنے اپنے امپائر ہوتے تھے. میں واحد کیپٹن ہوں جو ان کے امپائرز کے باوجود جیت کے آیا تھا. اس الیکشن کمیشن کرپٹ آدمی کے باوجود ہم جیتے ہیں. اچھا, آپ کے اس مارچ کو جو انڈیا کے ساتھ لنک کیا جا رہا ہے, بیانیہ بنایا جا رہا ہے, اس پہ بھی میں آپ کے تاثرات جاننا چاہوں گی بطور محب وطن پاکستانی. دیکھیں, انڈیا تو خوش ہوگا کہ اگر فوج اور ملک کی سب سے بڑی پارٹی کے بیچ میں اختلافات ہو جائے اور لڑائی ہو جائے, وہ تو خوش ہوگا نا انڈیا, لیکن یہ ہم ہونے نہیں دیں گے. لیکن نواز شریف کی جو پارٹی تنقید کری اپنا ماضی بھول گئی ہے. نواز شریف تو وہ آدمی ہیں جو اپنی چوری بچانے کے لیے ملک کو بیچ سکتا ہے. اس کا ہے کیا پاکستان میں؟ اربوں ڈالر باہر رکھے ہوئے ہیں, چھٹیاں باہر, بچے باہر, شاپنگ باہر, عیدیں باہر, علاج باہر. اس کا پاکستان میں سٹیک کیا ہے؟ اچھا, میں چاہتی ہوں اس پلیٹ فارم سے آپ یہ بھی پیغام دے دیں, موروثی سیاست کے بارے میں آپ ہمیشہ بات کرتے ہیں, یہ جو بڑے بڑے سیاستدان ہیں, ٹھیک ہے, پیپلز پارٹی میں نون لیگ میں بھی کچھ منجل ہوئے لوگ شامل ہوں گے, لیکن انہوں نے مریم نواز اور حمزہ شہباز اور بلاول کی جی حضوری کرنی ہے. ان بیچارے سینئر سیاستدانوں کے لیے آپ کا کیا پیغام ہے؟ ان پہ ترس نہیں آتا آپ کو؟ جس پارٹی میں میرٹ نہ ہو وہ کبھی بھی نہیں کامیاب ہوتی. اب یہ ان کی پارٹیز بڑی تھی, سکڑ کے چھوٹی سی پارٹیز رہ گئی ہیں. اب سارے مل کے بھی ایک تحریک انصاف اور عمران خان کا مقابلہ نہیں کر سکتے, سب مل کے بھی, کیونکہ ان کی فیملی پارٹیز انہوں نے ختم ہونا ہی ہے. اچھا, میری آپ سے ریکویسٹ ہے, پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگا دیں کیمرے کو دیکھ کے. پاکستان زندہ باد. بہت شکریہ خان صاحب. جیت خان صاحب کے ساتھ آپ خصوصی گفتگو سن رہے تھے میری, میں کچھ دیر پہلے وہاں پہ موجود تھی. تو جمیل, میں آپ کی طرف آنا چاہوں گی. مجھے فواد صاحب کی بات یاد آ گئی کہ آپ اتنی جلدی وہاں سے یہاں پہنچ کے یہ ٹرانسمیشن میں آن ایئر کیسے ہوئی؟ میں نے کہا کریڈٹ ہمارے ڈرائیور کو جاتا ہے. جی جمیل خان صاحب کہہ رہے 20 لاکھ لوگ جب وہاں جائیں گے نا تو پھر انہیں پتہ چلے گا. جی فضا, خان صاحب دیکھیں, آپ ان کی باڈی لینگویج چیک کریں. کوئی ہارا ہوا بندہ اگر اس طرح باڈی لینگویج کے ساتھ آئے تو کوئی اس پہ یقین ہی نہ کرے. تو وہ ایک جیتے ہوئے شخص کی حیثیت سے, ایک جیتے ہوئے سیاستدان